सवाल हिजरत हबशा दोम में कितने मर्द और कितनी औरतों ने हिजरत की? जवाब 82 मर्द और 20 औरतें। सवाल बताइए किस सूरह में हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम ने सूर की कैफियत बताई? जवाब सूरह अल मोमिनून। सवाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के वक्त हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक कितनी थी? जवाब 18 साल। सवाल हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारात के लिए सूरह अल-नूर की कितनी आयत नाज़िल हुईं? जवाब 17 आयत। सवाल हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की नमाज़ जनाज़ा किसने पढ़ाई? जवाब हज़रत अब्बू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। सवाल तारीख़ इस्लाम में खाना काबा में सबसे पहले किस सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एलानिया नमाज़ अदा की थी? जवाब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। सवाल हिजरत हबशा अव्वल में कितने मर्द और कितनी औरतों ने हिजरत की? जवाब 11 मर्द और 4 औरतें। सवाल दुश्मन इस्लाम अबू राफ़े हिजाज़ी ताजिर को किस सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कत्ल किया? जवाब हज़रत अब्दुल्ला बिन अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सवाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बुराक पर सवार होकर मेराज को गए थे उसका रंग कैसा था? जवाब सफ़ेद। सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया था तो इनके सर मुबारक पर ताज शरीफ किसने उतारा था? जवाब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने। सवाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जिस वक़्त वज़ीर बनाए गए उस वक़्त आपकी उम्र कितनी थी? जवाब 30 साल। सवाल हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कितने साल हुकूमत की? जवाब 90 साल। सवाल मौर्रिख़ीन के अंदाज़े के मुताबिक मिस्र से फ़लस्तीन की जानिब हिजरत में बनी इस्राईल की तादाद तक़रीबन कितनी थी? जवाब 6 लाख। सवाल हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आखिरी उम्र में कितनी बार ज़हर दिया गया? जवाब 3 बार। सवाल ग़ज़वा खंदक में खंदक खोदने का काम किस तरह से हुआ? जवाब हर 10 आदमियों के लिए 40 हाथ। सवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मदीन जाते वक्त रास्ते में क्या खाना खाया था? जवाब हरी घास। सवाल जब अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी से शिफा दी तो उनके बाद उनकी कितनी औलादें हुईं? जवाब 26। सवाल कुरान पाक की वो कौन सी सूरह है जिसे राबे अल कुरान कहा जाता है? जवाब सूरह अल काफ़िरून। सवाल वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम थे जिनकी दुआ से चश्मों, दरियाओं और नहरों का पानी खून बन गया था? जवाब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैहि ने ज़िंदगी में कितने हज किए? जवाब 55।
سوال: اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ زمین پر بحث سے بھیڑ اور بکریوں کے کتنے جوڑے اتارے تھے؟ جواب: 8 جوڑے۔ سوال: جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھائے گئے تو اس وقت ان کی عمر کیا تھی؟ جواب: 32 برس اور 6 ماہ۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کتنے ماہ رہی؟ جواب: 30 ماہ تک۔ سوال: نو عمر لڑکیوں کی شکل میں فرشتے کس نبی علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے؟ جواب: حضرت لوط علیہ السلام۔ سوال: انسان کا جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو جنات کے کتنے بچے پیدا ہوتے ہیں؟ جواب: 9 گنا زیادہ۔ سوال: انسان کے مقابلے میں جنات کی تعداد کتنی گنی گئی؟ جواب: 9 گنا۔ سوال: یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کا منصوبہ بنا کر کس شخص کو بھیجا تھا؟ جواب: تہتیانوس کو۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں جس بادشاہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شہید کرنے اور سولی پر لٹکانے کا حکم دیا اس کا نام کیا تھا؟ جواب: داؤد بن نورہ۔ سوال: وہ کون سے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سب سے پہلے حوض کوثر کا پانی پئیں گے؟ جواب: حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: جب حضرت آدم علیہ السلام کو ملائکہ بہشت میں لے کر آئے تو ان کو کتنے جنتی لباس پہنائے گئے؟ جواب: 70,000۔ سوال: اس پیغمبر کا نام بتائیے جس کی نسل سے مسلسل 4 نبی ہوئے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: کون سے پیغمبر بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال: اس صحابیہ کا نام بتائیں جس کے ساتھ بیٹے جنگ بدر میں شریک ہوئے؟ جواب: حضرت عفرہ بنت عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: خاتم المرسلین کون ہیں؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال: سردیوں میں زیادہ ساگ کھانے سے انسان کو کون سی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے؟ جواب: زیادہ مقدار میں ساگ کا استعمال گردے کی پتھری کے خطرے کو بڑھا سکتا ہے۔